Maria, I think this is a very historic moment for not only the world but especially for Pakistan. मैंने तो पिछले 75-76 सालों में इतनी यानी पाकिस्तान का इमेज ऐसे नहीं देखा था अल्हम्दुलिल्लाह जो आज के दिन है. मुबशर इसमें जितना कुछ कहा जाए उतना ही कम है. ये एक तारीखी लम्हा है और ये पहली दफ़ा है कि जहाँ एक सुपर पावर जो दुनिया में अमन कायम करती है, जो दुनिया की मामलात ठीक करती है, आज वो अपने मामलात के लिए एक तरक्की पजीर मुल्क के पास बैठी है, जिसके ऊपर हर तरह से जो है उनके दुश्मनों ने ये कहा था कि ये एक फेल्ड रियासत है, ये एक ऐसी रियासत है जो ना अपने मफादात को समझती है, ना अपने तहफ़्फ़ुज़ात को, ना ही कोई बैनुल अक़वामी सतह पे कोई रोल अदा कर सकती है. आज पाकिस्तान ने वो कर दिया है दुनिया के लिए, जिसमें तकरीबन $6.3 ट्रिलियन जो इस खत्ते से बिलखसूस स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरना था, उसके लिए एक नई बुनियाद रखी है. लेकिन उसके साथ साथ एक नया सिक्योरिटी और इकोनॉमिक आर्किटेक्चर इस खत्ते के लिए उसकी भी बुनियाद रखती है. ये नेगोशिएशंस कोई सिर्फ 40 दिन की जंग की नेगोशिएशंस नहीं है. ये अमेरिका और ईरान के दरमियान जो पिछले 2 से 3 दहाइयों के दरमियान जो डिफरेंसेस थे उनके ऊपर है. और ज़ाहिर है उसमें सैंक्शंस हैं, उसमें हर तरह के जो मामलात हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, उस पे भी बातचीत होएगी. पेट्रो डॉलर की भी बात है, क्योंकि उसकी जो बुनियाद है वो इसी बात पर है कि तिजारत चले. उसकी बुनियाद इसी बात के ऊपर है कि ऑयल की जो प्राइसेस हैं वो नीचे आएँ, और ऑयल की प्राइसेस लाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि ईरान पे जो सैंक्शंस लगी हुई हैं वो रिमूव हों. और वो रिमूव भी तब होंगी जब अमेरिका इस बात का फैसला करेगा, क्योंकि JCPO के मुताबिक तो ये सैंक्शंस उतर जानी चाहिए थी, लेकिन अमेरिका ने उसके बाद एक तरफा सैंक्शंस लगाए. इसी तरह जो जंग का महाज था उसके अंदर भी जो स्टेलमेट है, उसके बाद जो नेक्स्ट सूरत हाल थी वो ऐसी थी जो शायद हम उसका मंजरनामा अगर लिखते हैं तो इंतहाई भयानक हो. तो अब ऐसी सूरत हाल से उस ब्रिंक से वापस आकर लोगों को नेगोशिएटिंग टेबल पे बिठाकर, और उसके अंदर जो एक बड़ा मजबूत रोल प्ले किया है सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के साथ मिलकर, चीन ने और इजिप्ट और तुर्की और ओमान ने, ये भी बहुत अहम है. क्योंकि अगर ये तमाम ममालिक फरीक बन जाते और अमन के फरीक बनने के बजाय ये जंग के फरीक बन जाते, तो इस वक्त हम तीसरी आलमी जंग के बारे में बात कर रहे होते, अमन की बात ना कर रहे होते, एक नए सिक्योरिटी और इकोनॉमिक आर्किटेक्चर इस खित्ते की बात ना कर रहे होते. तो उस लिहाज से ये एक तारीखी लम्हा है, और ये एक तारीखी लम्हा है कि जहाँ इस्लामाबाद अकॉर्ड की बात हो रही है, वाशिंगटन अकॉर्ड की नहीं, ऑस्लो अकॉर्ड की नहीं, नॉर्वे के अकॉर्ड की नहीं, या किसी और अकॉर्ड की नहीं, या बीजिंग अकॉर्ड या मॉस्को अकॉर्ड की नहीं, बल्कि इस्लामाबाद अकॉर्ड की, कि जहाँ इलाकाई ताकत इलाकाई मसाइल के लिए एक दुनिया के लिए एक हल लेके आ रही है. Anika, वो यही है कि दोनों पार्टीज को साथ लेके आए. Anika, your 2 cents on it. Umar Saab, thank you for having me on the show. It's a pleasure being here. देखिए, पाकिस्तान के लिए एक ऐसा पॉइंट है जो हम लोग बड़े अरसे से तलाश कर रहे थे. पाकिस्तान एक बड़ा रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट और एक ग्लोबल नेट स्टेबलाइजर के तौर पर अब दुनिया में सामने आया है. एक ऐसा मुल्क जिसके बारे में आइसोलेट पाकिस्तान के हैशटैग्स बनाता था इंडियन मीडिया, बिकॉज हम तो मीडिया को कवर कर रहे होते हैं. सो ऑलवेज देयर वाज वन थिंग जो कि इंडियन मीडिया की तरफ से आती थी, और वो थी आइसोलेट करें पाकिस्तान को, और पाकिस्तान को बिल्कुल इररिलेवेंट कर दे पूरी दुनिया से. इस टाइम पर जितनी भी मुमलकतें हैं या जितने भी ममालिक हैं, उनके अंदर सबसे ज्यादा जो एक मुल्क रेलेवेंट है, जिसने सिर्फ और सिर्फ इस रीजन को नहीं, मिडिल ईस्ट को नहीं, बल्कि ग्लोबल सतह के ऊपर एक वर्ल्ड वॉर 3 से बचाया है और इस सीज फायर के जरिए एंड कूल डाउन किए चीजों को, वो पाकिस्तान है. दिस इज एग्जैक्टली वाई हम लोगों को पूरी दुनिया से, जहां वो ममालिक जो किसी जमाने में पाकिस्तान को क्रिटिसाइज किया करते थे, वहां से आज हम उनकी मुंह से तारीफें भी सुन रहे हैं और शुक्रिया पाकिस्तान के नारे भी सुन रहे हैं. सो एट दिस पॉइंट इन टाइम देयर मस्ट बी वन यूनानिमस वॉइस इन पाकिस्तान, जहां हम लोगों को किसी भी किस्म का इबाम ना हो कि हमारे मुल्क ने जो अचीव किया है ये कोई छोटी बात नहीं है. चाहे कोई पोस्ट ऑफिस की बात करे, चाहे इंडियन मीडिया के अंदर अगर कोई ये बात करे कि जी पाकिस्तान का कोई आज सच कोई किरदार नहीं है. एस जयशंकर की आपने स्टेटमेंट की बात की, वेरी वेरी अनडिप्लोमैटिक, नॉन पॉलिटिकल, वेरी इम्पोलाइट स्टेटमेंट. उन तमाम चीजों को देखते हुए भी हम लोग अपना काम करते रहे. दिस इज द बिगेस्ट अचीवमेंट कि पाकिस्तान ने किसी भी चीज के ऊपर किसी भी क्रिटिसिज्म पे कान नहीं धरा, और यही जिम्मेदार मुल्क करते हैं. जो जिम्मेदार मुल्क होते हैं वो अपने काम और दुनिया की भलाई और रीजन की भलाई के बारे में सोचते हैं, इंस्टेड ऑफ ये कि वो क्रिटिसिज्म की बेसिस के ऊपर अपने काम को रोकते हैं. ये काम बड़ा मुश्किल है, इसके लिए थिक स्किन
ریلیجن بھی گرو کرنی پڑے گی, چاہے ہماری اپنی کچھ سیگمنٹس آف سوسائٹی ہوں جو کہ کرٹیسائز کر رہے ہوں, چاہے کوئی بلیو کرے یا نہ کرے, چاہے اسرائیل اسپوائلر کا کردار ادا ٹھیک ہے, کرنے کی کوشش کرے, چاہے انڈیا افغانستان کے ذریعے دہشت گرد بھیجے. وی ہیو ٹو اگنور دیٹ اینڈ فوکس آن واٹس ہیپننگ ان اسلام آباد. مرزا علی شاہ. ویسے صاحب یہ جو ابھی جو ایونٹس اسلام آباد میں انفولڈ ہو رہے ہیں اسلام آباد ٹاکس کے ذریعے, یہ انتھنکیبل ہے. شاید یہ پاکستان کی ہسٹری میں تو ڈیفینیٹلی ایسا کبھی نہیں ہوا, نہ ہی امریکہ کی ہسٹری میں ہوا ہے, اور نہ ہی مڈل ایسٹ نے اس طرح کے ایونٹس دیکھے ہیں کہ جہاں پاکستان جیسا ملک جس کے اپنے بہت سارے مسئلے مسائل اور ایشوز ہیں, اور وہ ایک پورا جب دنیا کے جو ایک سپر پاور ہے اس کا پریزیڈنٹ کہتا ہے کہ میں ایک سویلائزیشن کو ختم کرنے جا رہا ہوں, پرابلی ہی تھریٹن اے نیوکلیئر وار. یہ ورلڈ وار 2 کے بعد یہ ایک تیسرا بڑا, اس سے بڑا جو سانحہ ہونے جا رہا تھا. پاکستان اس سانحے کو جو پریونٹ پاکستان نے کیا ہے, پاکستان نے نہ صرف کہ جو ریجن ہے اس کو جو ایک اتنے بڑی ایک کیٹاسٹرافی ہے اس سے بچایا, بلکہ ایکچولی امریکہ کو بھی اس سے پروٹیکٹ کیا, بیکاز یہ بہت کلیئرلی یہ ڈیمونسٹریٹ ہو چکا ہے کہ امریکہ جو اس کام میں نیتن یاہو نے جو اسرائیلی پرائم منسٹر انہوں نے اپنا جو پھنسایا امریکہ کو, امریکہ نے بھی ولفلی اس میں انٹر ہوا, کمپلیٹلی فالس اسسمنٹس کی بیس پہ اور جھوٹ کے اسسمنٹ کی بیس پہ. ان کا خیال یہ تھا کہ یہ شاید کوئی 24 to 48 آورز میں رجیم چینج آ جائے گی, ہم ٹیک اوور کر لیں گے, جس طرح سے انہوں نے جو پچھلے دنوں کیا ہے. لیکن ان کی ساری اسسمنٹس وہاں پہ غلط ثابت ہوئیں, اور وہ اس کا جو ایگزیکٹ جو ڈائریکٹ اس کا جو فال آؤٹ تھا وہ اب جو میک امریکہ گریٹ اگین کی جو کانسٹیٹوئنسی ہے وہاں پر شروع ہوا. اور وہ جو انٹیلیجنس رپورٹس ہیں امریکہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ بھی ملنا شروع ہوئی کہ ان کی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ غلط تھیں. انہوں نے پش کیا اپنی انٹیلیجنس کمیونٹی کو. آپ دیکھیے گا اگلے دنوں میں واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز کے لیک سامنے آئیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سارا کچھ جو انٹیلیجنس کمیونٹی ہے اس کے جو ایڈوائس کے اگینسٹ کیا. انہوں نے اسرائیلی جو انٹیلیجنس اسرائیلی پرائم منسٹر ہے ان کے کہنے پہ یہ سارا کچھ کیا. اب پاکستان اس میں سامنے آتا ہے, پاکستان ایران جو کہ ایک مسلم کنٹری ہے اس کو بچاتا ہے, جو مڈل ایسٹ کے کنٹری ہیں جن کے اوپر ایران اٹیک کر رہا ہے وہاں پہ پاکستان نے ان کے ساتھ بھی بہت کلیئرلی پوزیشن لی. ان دا کیس آف سعودی عربیہ, یو اے ای اور قطر کے جو انڈیا جو ایران ہے اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. سو ان پاکستان جو سیویئر بنا ہے جو گلف کنٹریز ہیں ان کا, ایران کا, اور امریکہ کے لیے بھی پاکستان نے ایک ان میں ایک جو سینیٹی ہے وہ جو امریکن ایڈمنسٹریشن ہے اس کو سمجھائی کہ آپ ایک ایسے کام میں پھنس گئے اسرائیل کے کہنے پر جس سے آپ کے جو آپ وکٹری آپ کو کبھی نہیں مل رہی. اور اس وقت جو ڈیلیگیشن خاص طور پر امریکہ سے جو پاکستان اس وقت آن دا وے ہے, اتنا بڑا جو پاور ڈیلیگیشن ہے, یہ آج تک آپ نے جب سے ڈونلڈ ٹرمپ آیا شاید اتنا پاورفل ڈیلیگیشن پچھلے دنوں میں سعودی عرب گیا تھا, بعد میں بلینز کی ٹریڈ ڈیلز ہونی تھی, اور قطر گئے تھے. اس کے علاوہ اتنے لیول پہ کہ جیرڈ کشنر آ رہے ہیں, جے ڈی وینس آ رہے ہیں, وٹکاف آ رہے ہیں, یہ سارے لوگوں کا انوالو ہونا, اور یہ تو ابھی ہوا, یہ پچھلے تقریباً 1 مہینے سے پاکستان کے ساتھ انوالو, اور پاکستان نے ان کو کنونس کیا اس کے اوپر, اور خود بھی پاکستان نے ان کو ایکچولی ایک وے آؤٹ دیا.